बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फयाज़ महमूद और आप देख रहे हैं फयाज़ महमूद यूट्यूब चैनल। और बात करेंगे इद्दत में निकाह केस की, जिसमें मैं रोज़ाना की बुनियाद पर इस केस पे आपको अपडेट कर रहा हूं। उसकी वजह यह है कि रोज़ाना की बुनियाद पर यह केस चलाया जा रहा है और बड़ा ही अहम नौइयत का केस है। मैं ये समझता हूँ कि किसी भी साबिक प्राइम मिनिस्टर और उसकी अहलिया के ख़िलाफ़ अपनी नौइयत का ये वाहिद केस है जो यहाँ पर बनाया गया है। ज़ाहिर है इस नहज तक मामलात नहीं जाने चाहिए थे, लेकिन जो मैंने अपने वीलॉग में मैंने आपको बता दिया था कि उसमें जो नाजायज़ ताल्लुकात की हद तक तो इमरान खान और बुशरा बीबी सुरखरू हो चुके हैं और वहाँ पर उनके ख़िलाफ़ अदालत ने ख़ुद ही केस को ड्रॉप कर दिया है। मतलब खावर मानेका की जो एक ख्वाहिश थी या कोशिश थी वो कामयाब नहीं हुई थी। लेकिन अब उसमें नई डेवलपमेंट सामने आई हैं और बड़ा उसमें अहम पेशरफ्त है जो इस वीलॉग में आपके सामने मैं रखने जा रहा हूँ। लेकिन दरख्वास्त भी मंजूर कर ली गई है, अदालत ने फ़ैसला भी सुना दिया है और उस फैसले के नतीजे में अदालत ने क्या करार दिया है वो सारा कुछ इस वीलॉग में आपके सामने रखता जाऊँगा वन बाय वन, क्योंकि मुख्तलिफ फोरम पर एक दिन में समातें होती हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी समात हुई है, उसके अलावा जेल में सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह जा रहे हैं रोज़ाना की बुनियाद पर। ये भी आप कह लीजिए कि बड़ा ही ज़बरदस्त है कि जज साहब रोज़ाना यहाँ से जाते हैं, और वरना तो अदालतें यहाँ पर नहीं बनाई गई थी बड़ी ज़बरदस्त, लेकिन जा रहे हैं। अब क्या कह सकते हैं जी इस पर, और उस पर कुछ चीज़ें आपके सामने शेयर कर देते हैं। सबसे पहले तो जी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में आज इमरान खान साहब की दरख्वास्त पर समात हुई है, जिसमें इमरान खान की दरख्वास्त चीफ जस्टिस को भिजवाने का हुक्म दे दिया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सिंगल बेंच ने उससे कबल जो है बुशरा बीबी का केस भी इसी नौइयत का होने की वजह से मामला उसी बेंच को भेजा गया था जो चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में ज़ेरे इल्तवा था। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी ने जी खावर मानेका से तलाक के बाद इद्दत में बुशरा बीबी से गैर शरई निकाह के केस के खिलाफ इमरान खान की दरख्वास्त पर समाअत की है, जिसमें उन्होंने मौक़िफ़ ये इख्तियार किया है कि ट्रायल कोर्ट इद्दत में निकाह की शिकायत पर 25 नवंबर से गैर कानूनी तौर पर अदालती कार्रवाई चला रही है। अदालत ने उन्होंने कहा कि देखिए 25 नवंबर से लेके ऑनवर्ड अब तक जितनी भी कार्रवाई हुई है, जिसमें फ़र्द जुर्म भी आयद हुई है, जिसमें गवाहों को तलब भी किया गया है, सब कुछ ये इमरान खान साहब कहते हैं कि ये गैर कानूनी है और गैर कानूनी तौर पर सीनियर सिविल जज कुदरतुल्लाह इस केस को आगे बढ़ा रहे हैं। फिर उसके बाद उन्होंने इस्तदा की थी कि ट्रायल कोर्ट के 11 दिसंबर और 9 जनवरी के ऑर्डर्स को कलअदम करार दे दिया जाए। उन्होंने कहा कि जो उनका ऑर्डर थे 9 दिसंबर और 11 दिसंबर और 9 जनवरी के, उनको कलअदम करार दिया जाए। और अदालत ने कहा कि इसी नौइयत का जो केस है, क्योंकि पहले ही चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब की अदालत में ज़ेरे इल्तवा होने की वजह से फ़ाइल बुशरा बीबी की भी हमने भिजवा दी थी, तो इस केस की फ़ाइल को भी उन्हीं को ही भिजवा देते हैं। वो कौन सा केस ज़ेरे इल्तवा है वो मैं आपको थोड़ा सा याद दहानी करवा देता हूँ। जब आपको याद होगा खावर मानेका से पहले एक दरख्वास्त आई थी शहरी हनीफ की जानिब से, उस दरख्वास्त के ख़िलाफ़ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में शेर अफजल मरवत के ज़रिए दरख्वास्त दायर की गई थी और वो केस तो वापस हो गया था, जिसके बाद उसूली तौर पे ये शेर अफजल मरवत साहब की जो इमरान खान साहब की तरफ से दरख्वास्त दायर की गई थी वो गैर मौसर हो गई थी। लेकिन वकला क्योंकि अपने कामों में मसरूफ़ हैं, वो अपनी सोशल मीडिया मुहिम पे मसरूफ़ हैं, और उनके वहमो गुमान में भी शायद ये नहीं था कि एक ये दरख्वास्त पड़ी थी जो उन्हें वापस लेनी थी, और ये उन्हीं की नेग्लिजेंस का नतीजा है। क्योंकि जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी की अदालत में जिस तरह से उस दिन सवालात उठाए गए, बल्कि उन्होंने ये भी कह दिया कि इस तरह के इल्ज़ामात जब कोई लगाता है तो अगर झूठे साबित होते हैं तो कंप्लेंट के खिलाफ भी कार्रवाई होती है। तो इस तरह के जब रिमार्क्स सामने आए थे तो ज़ाहिर ही उस दिन तमाम कोर्ट रिपोर्टर्स ये समझ रहे थे कि मामलात जो हैं वो इमरान खान और बुशरा बीबी के हक़ में जाते हुए दिखाई दे रहे हैं, जिस तरह आर्गूमेंट्स सामने आए हैं। लेकिन ज़ाहिर है अब चीफ जस्टिस साहब दोबारा इस मामले को सुनेंगे और सुनने के बाद वो फैसला करेंगे, और वहाँ पे ज़ाहिर अब कन्विंस कर पाते हैं या नहीं। लेकिन अगले दिन जब रिजवान अब्बासी जो खावर मानेका के वकील हैं वो आए तो उन्होंने एक नई मंतक दी, और जिसके बाद वो कामयाब हुए। बहरहाल वहाँ पर इमरान खान के या बुशरा बीबी के वकला यहाँ पर एक वो अपना कार्ड ऐसा खेल गए थे जिसमें उन्हें कामयाबी मिली, और वो आज विटनेसेस होने थे, उनके गवाहों के बयानात कलम बंद होने थे, वो उसको रुकवाने में कामयाब हो गए। और उन्होंने कहा कि देखें
آپ یا تو سٹے دے دیجئے، اور اگر سٹے نہیں دینا تو کم از کم آپ انہیں عدالتی کارروائی کو آگے بڑھانے سے ضرور روک دیجئے۔ تو آج جب جیل میں سینئر سول جج نے اس کیس کی سماعت کی تو بشریٰ بی بی، بلکہ آج مجھے وہاں پر بتایا گیا کہ بشریٰ بی بی جیسے ہی وہاں پر پہنچی تو آج پہلی بار وہ روسٹرم پر آ گئیں۔ روسٹرم پر آ کے انہوں نے جو ہے سلام کیا، جج صاحب سے سلام کرنے کے بعد حاضری لگوائی، اور حاضری لگوا کر وہ جا کر واپس اپنی نشست پر بیٹھ گئیں۔ تو دو مجموعی طور پہ درخواستیں دائر کی گئی تھیں، اور دو درخواستوں میں ایک درخواست عمران خان صاحب کی جانب سے دائر کی گئی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ میں بیٹوں سے بات کرنا چاہتا ہوں تو مجھے اجازت دی جائے، اور دوسری درخواست دائر کی گئی تھی کہ جس دن فرد جرم عائد کیا گیا تھا، فرد جرم کی کارروائی کے وقت بشریٰ بی بی عدالت میں موجود نہیں تھیں، تو اس لیے فرد جرم کی کارروائی نہیں کی جا سکتی تھی، وہ غیر قانونی طور پہ ہوئی ہے۔ تو جس پہ سول جج نے فیصلہ سنایا اور اس درخواست کو مسترد کر دیا۔ میں آپ کو بتاتا ہوں اس دن ہوا کیا تھا۔ وہاں پہ اس دن ہوا یہ تھا کہ بشریٰ بی بی آئیں اور وہاں پر انہوں نے حاضری لگوائی، اور حاضری لگوا کر وہاں سے چپ کر کے چلی گئیں۔ اب وہ یہ سمجھیں کہ میں نے حاضری لگوا لی ہے اور میرا کام مکمل ہو گیا، لیکن عدالت کے نالج میں لائے بغیر چلے گی۔ جب چارج فریم ہونے لگا، فرد جرم عائد ہونے لگی، تو عدالت نے پوچھا کہ بشریٰ بی بی کہاں پر ہے؟ تو بتایا گیا وہ تو جا چکی ہیں، تو جس پر کیونکہ ان کی اٹینڈنس مارک ہو چکی تھی تو عدالت نے اسی بنیاد پر ہی ان کے اوپر فرد جرم عائد کر دی۔ تو آج عدالت نے ان کی یہ درخواست مسترد کر دی، اور بہرحال عمران خان کو بڑا ریلیف دیا ہے، جس پہ آپ کو ایک کنٹروورسی بھی کریٹ ہوئی تھی، جس میں کہا گیا تھا کہ عمران خان رو پڑے تھے یا یہ ہوا تھا، لیکن اس پہ بعد میں ان کی بہنوں نے یہ وضاحت کی تو انہوں نے کہا تھا روئے نہیں تھے بلکہ وہ غصے میں تھے کہ میں اپنے بیٹوں کے ساتھ بات کیوں نہیں کر سکتا، مجھے اپنے بیٹوں کے ساتھ بات کرنے کی اجازت دی جائے۔ انہوں نے کہا کہ کون سا ایسا قانون ہے جو اپنے سگے بیٹوں کے ساتھ بات کرنے سے مجھے روکتا ہے، واٹس ایپ پہ کیوں میں بات نہیں کر سکتا، تو میری بات کروائی جائے۔ تو جس پہ آج سینئر سول جج نے یہ فیصلہ سنا دیا ہے کہ جی اب عمران خان صاحب بات کر سکیں گے۔ باقی رہ گئی بات کارروائی کی، تو اس میں بشریٰ بی بی اور عمران خان کے لیے بڑا ریلیف ہے کہ آج عدالتی کارروائی آگے نہیں بڑھی اور کارروائی روک دی گئی ہے، اور جو ہے اس میں وٹنسز کے گواہوں کے بیانات بھی نہیں ہو سکے۔ عدالت نے اس پہ جو ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے پہلے ہی کل اسلام آباد ہائی کورٹ نے اس بنیاد پہ اسٹے آرڈر نہیں دیا تھا کہ رضوان عباسی صاحب نے عدالت کو بتایا تھا کہ وہ کارروائی آگے نہیں اگر آپ بڑھائیں گے تو پھر ہم سٹے نہیں دیتے، آج اس لیے گواہوں کو پیش نہیں کیا گیا تھا۔ یہ تھا جی آج کا ہمارا ویلاگ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ نگہبان۔ سر بتائیے گا آج کارروائی کے حوالے سے تھوڑا بتا دیں سر پلیز۔ جی آج عدالت کے سامنے عدت والے معاملے میں ہم نے قانون رکھا، شریعت کورٹ کے جو شریعت اپلیٹ بینچ ہے سپریم کورٹ کا، اس کا تقی عثمانی صاحب کا لکھا ہوا فیصلہ ہے کہ اگر 39 دن گزر جائے تو اس کے بعد عدت کا جو عرصہ ہے وہ پورا سمجھا جائے گا اگر عورت آ کے کہتی ہے کہ میری عدت پوری ہو چکی تھی۔ یہاں پہ خاور مانکا صاحب کہتے ہیں طلاق انہوں نے 14 نومبر کو دی، جبکہ نکاح جو ہے وہ 1 جنوری کو ہوا، جو کہ 48 دن کے بعد تھا۔ لہٰذا سپریم کورٹ کی ججمنٹ کی روح سے کوئی مقدمہ بن ہی نہیں سکتا، کوئی اعتراض نہیں ہو سکتا 1 جنوری والے نکاح کے حوالے سے، یہ مقدمہ تو وہیں پہ ختم ہو جاتا ہے۔